ये दान जेड़ियाँ चौधरी माजिद हुसैन वाल चौधरी मालिक हुसैन टीके चकसवारी मुतल्लक है। ये बैठक पंचपीर बादशाह इस टाइम मेला भी लिया 26 मार्च सन 2022। चौधरी राजक साहब चौधरी आबद साहब चौधरी माजिद साहब ने चाचा लगने हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह पहला नंबर खुशबूद है, दुआ इजाद, त्रिया माशाल्लाह बड़े अच्छे दाने जी। नाज़रीन इस मेले में सब ज़्यादा ओवरसीज जेडे इंग्लैंड तो आए हैं उन्होंने शुक्र अदा करना और जी वीडियो तक उन्होंने शुक्र अदा कर सकते। माशाल्लाह नाज़रीन तक सकने दान बहुत जेड़े चौधरी माजिद हुसैन वाल चौधरी मालिक हुसैन ठीकरियां चकसवारी ना तलक है। इन्होंने माशाल्लाह दान जेड़े हैं नाज़रीन माशाल्लाह तक सकने इस टाइम बड़ी पब्लिक जमा हुई है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत दान जेड़े इस टाइम नाज़रीन इस टाइम तो नाली चेंज होने लगा। माशाल्लाह नाज़रीन बहुत खूबसूरत आंदा है इस टाइम ना कोई वार्निंग लगी है ना कोई फॉल होया। अल्लाह पाक दुआ करने का अल्लाह ताला इसकी कामयाबी दे। जी वार्निंग आज छन छन
آخری پیرا نظیر ماشاءاللہ بہت اچھے گانے ماشاءاللہ بہت جڑے بھی چوہدری ماجد حسین ٹھیکریاں چکسواری تعلق کرنا مالک صاحب نے چھوٹے بیٹے اور چوہدری رازق حسین چوہدری عابد صاحب یہ آخری بیڑا ناظرین ماشاءاللہ تک سکنے حسین ماشاءاللہ زندہ باد 5 پھیرے مکمل اس جوگ کا ٹائم 6 منٹ 38 سیکنڈ جوگی چوہدری رخسار بجالی صاحب اور کے بعد حاجی چوہدری نال صاحب میرا کالی حاجی نال صاحب جوگ مگر تیار رکھو جی اور کے بعد چوہدری محمد اخلاق حسین چوہدری صادق محمود صاحب میرا کالی قاسم علی صاحب کمیلی حافظ محمد